अस्सलाम वालेकुम। कई बार सवालात होते हैं, उनके जवाबात भी होते हैं। सवालात मुख्तलिफ होते हैं, जवाबात उनके अकॉर्डिंग भी होते हैं और उनसे मतज़ाद भी होते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा नहीं लगता कि हमसे जिसने सवाल किया हमने उसके अकॉर्डिंग ही जवाब दिया है। ख़ास तौर पे जब हमारा स्टूडेंट्स 9th क्लास में होता है या मैट्रिक क्लास में होता है तो बड़ा डिस्टर्ब होता है, उसको समझ में नहीं आता कि मुझे करना क्या है। अच्छा ठीक है, उसकी तो उम्र है 15 साल 16 साल की, उसके पास कोई गाइडलाइन नहीं है तो या कोई इसकी काउंसलिंग करे, उसको समझाए कि फ्यूचर में आपने जाके करना क्या है। बड़ा इंटरेस्टिंग और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बल्कि बात है वो ये है कि हमसे माँ बाप, हमारे रिश्तेदार या दोस्त सब कहते हैं पढ़ो पढ़ो पढ़ो, लेकिन कोई ये नहीं कहता कि क्या पढ़ो। तो बड़ा इम्पोर्टेंट है। मैंने एक दोस्त से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने कहा कि कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ वो कोर्सेज भी ऑफर कर रही हैं जिनका अब या आने वाले कुछ टाइम के बाद कोई फ़ायदा नहीं है या वो प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं है, लेकिन बस ऑफर हो रहे हैं। और हमारी यहाँ एक भेड़ चाल है कि किसी ने एक डिग्री ले ली तो हमने बोला बस यही डिग्री मुझे भी लेनी है और सबको हासिल करनी है। अच्छा, हमें ये मालूम नहीं होता कि आपका कंप्लीशन, हमें मार्केट में इसकी यूटिलाइजेशन या जॉब्स कितनी है, क्या मैं मार्केट वैल्यू रखता हूँ या नहीं रखता। और बड़ी जब ड्यूरिंग दिस प्रोग्राम आप जब पढ़ते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर तो बड़े एंथुसियास्टिक होते हैं कि नहीं बस आफ्टर कंप्लीशन आई विल गेट द जॉब एंड प्रीटी सून आई विल गेट द जॉब। लेकिन फिर जब नहीं मिलती तो फ्रस्ट्रेशन होना शुरू हो जाती है। फिर इंसान सोचता है यार मैंने इतना पढ़ा क्यों और इतनी मेहनत क्यों की, जॉब तो है नहीं। तो फिर वो एक फ्रस्ट्रेटेड पर्सन के तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होता है तो उसके नुकसानात उसको और उसकी फैमिली को उठाना पड़ता है। लिहाजा बिफोर गोइंग टू टेक एडमिशन एट यूनिवर्सिटी और एनी कोर्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू गेट द नॉलेज, कलेक्ट इंफॉर्मेशन कि आने वाले 5 साल के बाद और 10 साल के बाद इसकी मार्केट में क्या वैल्यू, यानी दुनिया इसको एक्सेप्ट करेगी भी या नहीं करेगी। I still remember one of the incident, you could say the very good incident. मेरे बड़े भाई सऊदी अरब में तो उन्होंने कहा कि 1985 और 90s में ना कि उनके साथी जो उनके ऑफिस में काम करते थे वो चाहते थे अपने बच्चे को अमेरिका पढ़ने भेजें, लेकिन पढ़ेगा क्या। तो वहाँ पर एक कोई फैसिलिटी थी, भाई ने बताया कि वहाँ पर एक क्वेश्चन दें, कोई सॉफ्टवेयर था या जो भी था, किसी यूनिवर्सिटी का कोई था जो भी, कि मेरा बच्चा क्या पढ़े या आने वाले 20 साल के बाद किस डिग्री की वैल्यू या किस कोर्स की वैल्यू। तो भाई ने बताया कि उस वक्त उनके दोस्त ने जब ये क्वेश्चन दिया उस किसी भी प्लेटफॉर्म पे था, यूनिवर्सिटी का रहे जो, तो वहाँ पर जवाब आया कंप्यूटर। तो उन्होंने अपने बेटे का एडमिशन कंप्यूटर में करवाया। 80s की बात हो रही है, तो आज देख लें आप कंप्यूटर की वैल्यू कितनी। उस वक्त हमारे पास जो कंप्यूटर पुराने सॉफ्टवेयर थे वही चलते थे, उस वक्त नहीं डेटाबेस वगैरह जो भी थे उनकी वैल्यू थी। तो कुछ लोग सीख रहे थे, कुछ लोग तो बिल्कुल इसको कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा था, क्योंकि हमें वक्त का नहीं पता था आने वाला वक्त क्या होगा। कहते हैं ना कि अक्लमंद शख्स, एजुकेटेड, लॉन्ग साइटेड, दूर अंदेश, उसको मालूम होता है कि आने वाले 10 साल के बाद 15 साल के बाद होगा क्या। तो इसीलिए बहुत सारे लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में प्रेडिक्शन करके चले गए इस दुनिया से, और आज हम उन लोगों को याद कर रहे हैं। फिर हम कहते हैं यार कितना एनर्जेटिक, लॉन्ग साइटेड और नज़र रखने वाला ये शख्स था जिसको हम समझे ही नहीं। ऐसे बहुत सारे लोग हमारे ख़ानदान में भी होंगे, हमारे साथी भी होंगे जिन्होंने हमें समझाया और हमने स्कूल लाइफ में उनको नहीं समझा कि ये कौन सी बात कर। फिर वो सेम मेरे भाई ने जो मुझसे बताया कि कुछ ऐसे यानी कि तकरीबन 20 साल गुजरने के बाद तो बोला यार मैंने वही क्वेश्चन यूनिवर्सिटी का एक प्लेटफॉर्म है वहाँ पर दिया कि आने वाली दुनिया किस डिग्री को या किस चीज़ की वैल्यू होगी या किसको फॉलो करेंगी। तो जवाब आया रोबोट। आप देख लें रोबोटिक टेक्नोलॉजी यूरोप में पढ़ाई जा रही है, अब सारा काम रोबोट कर रहे हैं। चाइना में तो आए दिन हम कोई डेमोन्स्ट्रेशन देखते होते हैं, और यूरोप में भी काम हो रहा है। बड़े बड़े वेयर हाउस में जो रोबोट हैं वो कर रहे हैं।
تو ہم ابھی تک ایک روایتی اسٹڈی کی طرف ہیں. تو ہمارا جو بچہ کلاس 9 میں ہے، میٹرک میں ہے، یا اس کے بعد ایون کے کالج میں بھی آ جاتا ہے، تو اس کو نہیں معلوم کہ بس اس کے ذہن میں ایک ہے کہ اگر انجینئر بننا ہے بھائی، ڈاکٹر بننا ہے، اور اگر انجینئر بھی بننا ہے تو صرف 2-3 مخصوص فیلڈ ہے اس کے اندر جانا ہے. کتنا مارکیٹ میں اس کی ورتھ ہے، آنے والے دنوں میں کیا وہ آفٹر کمپلیشن ڈگری اور کورس وہ مارکیٹ میں سالو ہو جائے گا، یا مارکیٹ اس کو لائک ہاٹ کیک ویلکم کرے گی یا نہیں کرے گی، یہ ایک اسٹوڈنٹس کو نہیں پتا. تو جس کی وجہ صرف فیلئر کی وجہ کیا ہے، وہ یہ کہ کاؤنسلنگ. ہمارے یہاں کاؤنسلنگ نہیں ہوتی، اور بدقسمتی سے ایک بات جو زیادہ ہمارے معاشرے میں خراب ہو چکی ہے وہ یہ ہے کہ نوجوان نسل بھی اگر اس کو کوئی سمجھائے تو وہ یہ سمجھتی ہے کہ مجھے سمجھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے اب کسی کی بھی ایڈوائس کی ضرورت ہے. یہی سے ہماری تباہی اسٹارٹ ہے. معاشرے میں جو ابتری ہے، خرابی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھنا چھوڑ دیا، بڑوں کی بات کو ماننا چھوڑ دیا، اور کسی کی رائے کی کوئی اہمیت نہیں. بہت جگہوں پہ لکھا ہوا ہوتا ہے، پڑھا بھی ہے کہ کسی کو بغیر مانگے مشورہ مت دو. لیکن اگر آپ کے اندر سنسیئرٹی ہے اور آپ اس شخص سے بہت زیادہ مخلص ہیں تو آپ بن مانگے بھی اس کو مشورہ دیں گے، چاہے وہ آپ کا اپنا رشتہ دار ہو، آپ کی اپنی اولاد ہو، یا آپ کے محلے میں رہنے والا بچہ ہو. آپ اس کو سب سمجھائیں گے کہ بیٹا یہ نہیں، آپ یہ کام کرو، تو الٹیمیٹلی یو ول گیٹ دا بینیفٹ آف اٹ. بینیفٹ ہم نے جو بینیفٹ کی تعریف کی ہے وہ ہمیشہ پیسہ ہے، یعنی کہ مانیٹری بینیفٹس ہی میری لائف کا ایک فروٹفل رزلٹ ہے، جبکہ ہر جگہ یہ کام نہیں ہوتا. تو کاؤنسلنگ بڑی ضروری ہے. 9-10 کے بچے کی بڑی ضروری ہے. 9, 10 اینڈ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر، یہ 4 سال گولڈن ایئرس. ہم تو بچپن سے سنتے آ رہے ہیں 4 سال آپ کے گولڈن ایئرس آف یور لائف ہے. واقعی زندگی اسی میں بنتی ہے. آگے پھر کیا کرنا ہے، لکی جمپ آ جائے، کوئی لاٹری کھل جائے، کچھ اور ہو تو وہی الگ کیس ہے، وہ ریئر کیس ہے، اور وہ ہر ایک کے ساتھ نہیں ہوتا. لیکن ہم اس ریئر کیس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، نہیں یار یہ اس کے ساتھ ہوا ہے تو پھر یہ میرے ساتھ بھی ہوگا. ایجوکیٹ یور سیلف. ایجوکیشن وہ حاصل کریں جس کی آفٹر 5, 10 اور 15 ایئرس کے بعد ہو. پتہ چلے کہ میں 15 سال کے بعد کہاں کھڑا ہوں. اور جب بھی آپ کوئی اسٹوڈنٹس، آپ خاص طور پہ یہ بات کو سن لیں، جب بھی آپ پڑھتے ہیں یا جو بھی کورس پڑھ رہے ہیں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ ویئر ڈو یو سی یور سیلف آفٹر 5 ایئرس 10 ایئرس. گروتھ کتنی آپ کی. اب ہم نے گروتھ کی ڈفرینٹ میننگس کہہ دی. ہم نے گروتھ کو، ترقی کو کیا نام کہہ دیا، میرے پاس پیسہ آ گیا. ہم نے اس کو کہا دس از سمپل ناٹ یور سکسیس. یہ گروتھ ہو گئی ہے آپ کی، بس پیسہ آ گیا آپ کو 10 لاکھ کا، آپ کو 1 کروڑ آ گیا، یہ آپ کی گروتھ ہے. لیکن سکسیس ریئر کیا ہے کہ آپ کی سکسیس میں ڈسپلن ہے، کیا آپ کی سکسیس میں ایتھیکل ویلیوز ہیں، تو پھر یہ تو سکسیس کامیاب ہے. باقی اگر آپ نے صرف پیسہ ایک فیکٹری سے دوسری فیکٹری، ایک گھر سے دوسرا گھر کیا تو وہ صرف اور صرف آپ کی گروتھ ہوئی ہے، آپ کی سکسیس. فار دا ٹرو سکسیس یو مسٹ ہیو ایتھیکل ویلیوز. ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں تو بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے.